बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सनाउल्लाह नागरा। प्रोग्राम में आप लोगों को खुश आमदीद। नाजरीन, आप लोगों को पता है कि आजकल एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं। बिजली के बिल बहुत ज़्यादा आ गए हैं और बिजली के बिल इस कदर ज़्यादा आए हैं कि लोगों की चीखें निकल गई हैं। लोग किस तरह से गुजारा करें अपना। जिस बंदे की 1 लाख रुपए सैलरी है, मैं 50,000 सैलरी की बात नहीं कर रहा, मैं 1 लाख की बात कर रहा हूँ। अब जैसा कि मेरा बिल जो है वो 33,000 आया है और पिछले मंथ जो मेरा बिल था वो कोई 17,000 के करीब था। तो अब अंदाज़ा लगाएं कितना यकदम बढ़ गया है। और मेरा 1 टन का एसी है, वो भी इन्वर्टर है, तो लेकिन इसके बावजूद इतना ज़्यादा बिल आया है। मैं अब बात ये करने लगा हूँ जिसकी 1 लाख रुपए सैलरी है ना, उसके लिए भी गुजारा करना मुश्किल हो गया है। मिसाल के तौर पे अब अगर वो 30-35 हज़ार का बिजली का बिल देता है, अपने बच्चों की फीसें अगर वो देता है और फिर दूसरे अखराजात बच्चों के स्कूल के, इसी तरह से फिर उसके घर के अखराजात, अगर उसका मकान किराए का है तो उसको किराया भी देना पड़ेगा। तो आप अंदाज़ा लगाएं, ज़रा कैलकुलेशन करें आप इस सारी की कि किस कदर मुश्किल हो जाएगा उसके लिए भी गुजारा करना। इस कदर यानी मुश्किल हो चुका है, इतनी महंगाई हो चुकी है। और मुझे ये लग रहा है कि आइंदा दिनों में हो सकता है कि महंगाई मज़ीद बढ़े, क्योंकि ये कम नहीं होनी, ये मज़ीद थोड़ी सी बढ़नी है। हाँ, अल्लाह करे कि इस्तेहकाम आए, डॉलर जो है वो एक जगह पे स्टेबल हो, फिर इसी तरह से पेट्रोल प्राइसेस जो है वो रुकें और उनका असर जो है बिजली की कीमतों पे ज़रूर पड़ेगा। तो बिजली की कीमतें बढ़ रही हैं, इसी तरह से साथ आलमी मंडी में पेट्रोल प्राइसेस बढ़ी हैं, उसके मुताबिक कभी बढ़ जाती कीमत और फिर पेट्रोल लेवी की मद में बढ़ जाती है कीमत। तो अब पेट्रोल प्राइसेस बढ़ा दी गई हैं, तो 300 से ऊपर जो है वो फिगर चला गया है पेट्रोल और डीजल की कीमतों का। तो इसी तरह से बिजली के बिल हैं, गैस LPG की कीमत जो है वो 40 रुपये जो है वो बढ़ चुकी है फ़ी किलो। तो मुझे ये बताएं, ये जो हुकूमत है या जो भी सियासी जमातें हैं, ये बताएं ये आम आदमी कहाँ जाए, कैसे गुजारा करेगा आम आदमी। और इन सारी चीज़ों के साथ किराए बढ़ जाने हैं, किराए जब बढ़ने हैं तो फिर उनका जो है वो असर जो है वो आम जो अशियाए फुर्दोरोश हैं, अशियाए ज़रूरिया जो हैं, जो बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया हैं जो लोग खाना खाने में इस्तेमाल करते हैं, वो बढ़ जानी, उनकी कीमत बढ़ जाती है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई चीज़ें बढ़ती हैं। और IMF का मौदा जो है वो आप लोगों को याद होगा कि IMF की सख्त तरीन शराइत है। ये जो मौदा हुआ है, ये जो मोहलत हमें मिली है, ये सख्त तरीन शराइत है। उस शराइत पे सख्त तरीन शराइत पे ये मौदा हुआ है। और जब इससे पहले मौदा हुआ था, पहले हम बात कर लेते हैं एहतजाजी मुजाहरों की। एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं, मुख्तलिफ जमातें एहतजाज कर रही हैं, जमात इस्लामी एहतजाज कर रही है, ताजर तंजीमें एहतजाज कर रही हैं। अब जमात इस्लामी एहतजाज कर रही है, जमातियों ने ये बात अपने एहतजाज में की है, ये बात कि ये असर महंगाई जो आज महंगाई है इसकी वजह क्या है, असल में हकीकत क्या है, ये कोई नहीं बताएगा। सियासत हो रही है और सियासत कर रहे हैं, हर बंदा अपनी सियासत चमका रहा है। असल बात जो वो बताएं कौन को ये महंगाई क्यों हुई है और इसके पीछे जो मरकात हैं वो कौन से हैं और किन की वजह से कौन जिम्मेदार है इस महंगाई का, मैं आपको बताता हूँ। इसके बाद ताजर जो है वो भी एहतजाज कर रहे हैं। अब ताजरों की सुन रहे हैं आप, ताजर सबसे ज़्यादा टैक्स चोरी ताजर करते हैं। मतलब 650 अरब सालाना टैक्स जो चोरी होता है मार्केटों में होता है। 80% टैक्स जो चोरी होता है वो पेशावर और कराची की मार्केटों में होता है, ठीक है। इसी तरह से 200 अरब वाजिबुल अदा हैं जनाब आज़ाद कश्मीर, इसी तरह से फाटा बलूचिस्तान, वो हुकूमतें जो है वो नहीं दे रही बिजली के बिल, अगर देते भी हैं तो बहुत कम देते हैं। तो अब अगर मैं ये बात बता रहा हूँ कि लाइन लॉसेस जो है वो एक साइड पर रख दें आप, लाइन लॉसेस और बाकी जो सबसे ज़्यादा बिजली चोरी जो है वो मार्केटों में होती है। 650 अरब की बिजली चोरी होती है मार्केटों में। फिर इस तरह से ताजे टैक्स भी देते हैं, बिजली भी चोरी करते हैं, टैक्स भी देते हैं और एहतियात कर रहे हैं जनाब कि बिजली जो है वो बिल ज़्यादा आ गई है।
आप कभी गए हैं मार्केटों में? ज़ाहिर है जाते हैं आप लोग, और आप लोगों ने ये गौर किया होगा वहाँ पर मार्केटों में जब भी आप किसी दुकान में जाते हैं, किसी भी मार्केट में जाते हैं, तो वहाँ पर क्या आलम होता है, लाइटिंग कितनी ज़्यादा होती है, वो कहाँ से बिल आता है? ये पल्ले से देते हैं बिल, बहुत कम लोगों को बिल देते हैं। ये सारा बिल बिजली चोरी होती है और फिर उसके बाद जो सार्फिन है उनकी जेबों से निकालते हैं। अब बिजली चोरी जब होती है तो उसका असर जो है वो एक आम आदमी पर पड़ता है, आम आदमी के बिल पे पड़ता है उसका असर। ये बहुत बड़ी लंबी बहस है, इस पर बड़ी डिटेल के साथ बात की जा सकती है, लेकिन मैं आपको सीधा सीधा बातें बता रहा हूँ। तो ये सारा कुछ हो रहा है अभी, ये बिजली के बिल आने की वजह जो है अभी ये है। 50% 50% अगर ताजर टैक्स देना शुरू कर देना तो मामला कहीं के कहीं चले जाए, लेकिन अब इस पे सियासत होती है, इनकी तरफ कोई आता नहीं है। अगर कोई मुंतखब गवर्नमेंट आ जाएगी तो वो जो है वो इनसे टैक्स नहीं ले सकते। फिर इसी तरह से अब जो निगरान गवर्नमेंट है उसको ये कहा जाता है कि आपका मैंडेट नहीं है, आप टैक्स नहीं कलेक्ट कर सकते, आप जो है वो हाथ नहीं किसी पे डाल सकते क्योंकि आपका तो मैंडेट नहीं है, आपने तो निगरान गवर्नमेंट है, आपने तो इलेक्शन करवानी है सिर्फ। तो अब मसला ये है इसका जिम्मेदार कौन है? असल बात ये है, आप लोगों को याद होगा इमरान खान की गवर्नमेंट थी, पीटीआई की गवर्नमेंट में जब ये 2019 में IMF का मुआहदा हुआ है, उस वक्त जब ये मुआहदा हुआ था उसी वक्त ये बात की जा रही थी, ये बहुत ज़्यादा सख्त शराइत पे मुआहदा IMF ने किया इनके साथ। आप लोगों को याद होगा कि उस वक्त ये बात की जा रही थी कि IMF ने जो मुआहदा किया ये बहुत सख्त शराइत पे किया, क्योंकि ये बहुत ताख़ीर के साथ मुआहदा करने के लिए गए थे, और जब इनके पास कुछ रह नहीं गया था फिर जब गए हैं तो फिर IMF ने बड़ी सख्त किस्म की शराइत लगाई जब मुआहदा हुआ है। उसके बाद फिर कोरोना आ गया। जब कोरोना आ गया तो कोरोना के दिनों में ये सारी चीज़ें जो है वो ज़रा मंजर से हट गई, और मुआहदा जो था वो IMF का उस तरह से न चल सका, और हुकूमत को शेल्टर मिल गया। मैं तो शेल्टर कहता हूँ कि उस वक्त की गवर्नमेंट जो थी उसको शेल्टर मिल गया। अब गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने मामलात को चलाने के लिए आवाम को नकद पैसे देने शुरू कर दिए, स्टेट बैंक से कर्जे जो थे वो रीशेड्यूल करवा लिए, कर्ज माफ़ कर दिए, संतों को कर्जे जारी किए, तामीरात इंडस्ट्री जो थी उसको कर्जे दिए, तो सस्ते, ये सारी चीज़ें जो है वो उन्होंने की ताकि मईशत का पहिया चल सके। अब ये तो सारी बातें थी वो एक अपनी जगह, इन्होंने ये सारा काम किया, लेकिन उसके बाद जब कोरोना गया तो कोरोना के दिनों में तो पीटीआई की गवर्नमेंट थी और इनको इतना शेल्टर मिला कि इन्होंने जनाब उसी की मद में बिजली जो थी वो भी इनकी वो नई लोड शेडिंग हुई, ताकि क्योंकि छुट्टियां हो गई थी, स्कूलों में भी हर जगह पे छुट्टियां थी, कारोबार बंद थे, तो बिजली की जो ज़रूरियात थी वो उस कदर नहीं थी जिस तरह से होनी चाहिए थी। तो इस तरह से इनको ये भी एक रिलीफ मिल गया, बिजली की कीमतों के बिजली की लोड शेडिंग के हवाले से इनको रिलीफ मिल गया। तो इसी तरह से आगे चलते हैं को बहाल रखने के लिए। इसका नुकसान ये हुआ कि जो IMF की शराइत थी, जो इस्लाहात लेके आनी थी इन्होंने, जो एक मईशत में दुरुस्ती का अमल जो था वो इन्होंने करना था, वो नहीं हो सका, वो रुक गया। तो फिर जब कोरोना गया तो कोरोना के बाद जब दोबारा जायज़ा रिपोर्ट पेश की गई और दोबारा जब मुआहदा जो था बहाल करने के लिए जायज़ा रिपोर्ट पर दस्तखत हुए, ये 2022 के शुरू की बात है या 21 के आखिर की बात है, तो जब ये हुआ तो उसके आपको याद होगा कि इमरान खान साहब के बारे में ये फिर एक आ गई थी, इधर यहाँ पर तहरीक उठ गई थी कि तहरीक अदमत मुआहदा आ रही है और इनकी हुकूमत जाने वाली है खान साहब की। तो जब ये सारा कुछ हुआ तो खान साहब ने क्या किया, खान साहब ने 5 रुपये, जबकि जो मुआहदा था, जो इनका मुआहदा हुआ था उसमें ये था कि इन्होंने टैक्सेस बढ़ाने हैं, इन्होंने जो रुपये की वैल्यू है उसको मार्केट बेस छोड़ देना है, इस तरह से टैक्सेस बढ़ाने हैं, पेट्रोल लेवी बढ़ानी है इन्होंने, बिजली की प्राइसेस बढ़ानी है इन्होंने, ये सारा कुछ करना है इन्होंने। लेकिन खान साहब ने क्या किया, खान साहब ने ये किया
کہ خان صاحب کو پتہ چل چکا تھا کہ ان کی گورنمنٹ جانے والی ہے، تو خان صاحب نے جاتے جاتے بجائے بڑھانے کے قیمت، خان صاحب نے کیا کیا کہ 5 روپے فی یونٹ بجلی کی قیمت کم کر دی اور 10 روپے پیٹرول کی قیمت کم کر دی اور 10 روپے ڈیزل کی قیمتیں کم کر دی۔ اب آپ اندازہ لگا لیں، آپ لوگوں کو یہ یاد بات ہوگی کہ خان صاحب نے جاتے جاتے، اور پھر یہ جون تک انہوں نے کہا کہ اگلے بجٹ تک یعنی یہ قیمتیں برقرار رہیں گی، یعنی قیمتوں میں کمی کر دی، 5 روپے بجلی کی قیمت گرا دی اور پیٹرول اور ڈیزل کی 10 روپے ان کی قیمتوں میں کمی کر دی۔ تو اس کا نقصان کیا ہوا؟ اس کا نقصان یہ ہوا کہ IMF نے جو معاہدہ بحال ہوا تھا اس وقت، یا جو معاہدہ $6 ارب کا معاہدہ ان کا ہوا تھا، جس میں سے ان کو $3 ارب مل چکے تھے، 3 ملنے تھے، وہ معاہدہ جو تھا، معاہدے کی خلاف ورزی ہوئی اور معاہدہ رک گیا، معاہدہ انہوں نے ختم کر دیا۔ یہ تھا نقصان۔ اگر وہ معاہدہ چلتا رہتا، آپ مجھے بتائیں، اگر وہی شرائط چلتی رہتی، وہی معاہدہ پورا ہوتا، تحریک عدم اعتماد آ رہی تھی ان کی، اگر حکومت چلے جاتی اور تحریک عدم اعتماد کے بعد جو بھی گورنمنٹ آتی وہ اسی معاہدے کو چلاتی، وہی معاہدہ چلتا، تو کیا ہمیں آج یہ دن دیکھنا پڑتے؟ نہیں دیکھنا پڑتے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب جو معاہدہ ہوا ہے، دوبارہ بحال جو ہوا ہے، جو الٹے، جیسا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ جناب الٹا لیٹنا پڑا ہم کو، یہ کرنا پڑا، وہ کرنا پڑا، یہ سب کچھ کر کے جو معاہدہ بحال ہوا ہے، ابھی معاہدہ بحال نہیں بلکہ ایک نیا معاہدہ ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو ایک نیا معاہدہ ہوا ہے $3 ارب کا، جو معاہدہ ایک ہوا ہے ان کا، یہ معاہدہ نہیں ہے بلکہ یہ ایک مہلت ہے۔ یہ تو ان کو ایک مہلت ملی ہے کہ آپ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کی کوشش کریں، ٹھیک ہے؟ جس میں $1 ارب کچھ کروڑ ان کو جاری ہو چکے ہیں، اور $1 ارب جب عمران گورنمنٹ کو جاری ہونا، اور $1 ارب جب منتخب گورنمنٹ آئے گی اس کو جاری کریں گے۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اصلاحات لے کے آئیں، آپ ٹیکسز اکٹھا کریں اور آپ یہ ساری کام کریں، اور پہلے کر کے دکھائیں بلکہ ہمیں۔ تو پھر انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے بجلی کی قیمتیں بڑھائیں، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ سبسڈی بھی ختم کریں، وہ سارا کچھ وہ کہہ رہے ہیں وہ یہ سب کچھ کریں اب، تو اب گورنمنٹ نے کرنا ہے وہ سارا کچھ۔ تو اب یہ سارا جو عذاب یا ملبہ جو پڑ رہا ہے، یہ کس پہ پڑ رہا ہے؟ یہ عوام پہ پڑ رہا ہے، اور اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار وہ گورنمنٹ، اس گورنمنٹ کا وزیر اعظم عمران خان تھا جس نے معاہدے کی خلاف ورزی کی تھی۔ یہ بات کوئی نہیں بتا رہا۔ اصل میں حقیقت یہ ہے کہ معاہدہ وہ تھا، اگر اس کی خلاف ورزی نہ ہوتی تو آج یہ دوبارہ جو بحال کرنے کے لیے اتنی کوشش کی گئی، اور جو دوبارہ سخت شرائط کا سامنا کرنا پڑا، IMF کی جو سخت ترین شرائط تھی، یہ نہ کرنا پڑتا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو موجودہ صورتحال ہے اس کا ذمہ دار عمران خان ہے۔ اگر عمران خان IMF کے معاہدے کی خلاف ورزی نہ کرتا، وہ 5 روپے بجلی کی قیمتیں نہ کم کی جاتی اور 10 روپے پیٹرول کی جو پرائسز تھی اس کو کم نہ کیا جاتا، تو وہ معاہدہ چلتا رہتا، اور جب وہ معاہدہ چلتا رہتا تو آج اسی معاہدے کے تحت چیزیں چل رہی ہوتی، اور اسی معاہدے کو ہم جو ہے وہ مکمل کر رہی ہوتی ہے۔ جو موجودہ گورنمنٹ ہے یا جو گورنمنٹ چلے گئی ہے، یہ اسی معاہدے کو مکمل کرتی، اور اسی معاہدے کے تحت جو ہے وہ قیمتیں چلنی تھیں، ساری چیزیں چلنی تھیں، اور جو عدم استحکام کی ایک صورتحال تھی پاکستان، وہ بھی اس کا بھی نہ سامنا کرنا پڑتا۔ معاشی عدم استحکام جس قدر بڑا، اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ وہ اس معاہدے کی خلاف ورزی کی گئی تھی۔ تو اس کا ذمہ دار عمران خان ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی عمران خان کو سزا ملنی چاہیے۔ کیوں قوم بھوگتے سزا اس کی؟ عمران خان کے خلاف اس کا باقاعدہ مقدمہ درج ہونا چاہیے، اور آئندہ کے لیے یہ مثال قائم کرنی چاہیے کہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی گورنمنٹ جو ہے وہ اگر کوئی ایگریمنٹ کرتی ہے، پاکستان ریاست کی سطح پر ایگریمنٹ ہوتا ہے، تو اس کی کوئی جو گورنمنٹ ہے وہ خلاف ورزی نہ کرے۔ اگلی گورنمنٹ آئے وہ اس کو چلائے، اس کو مکمل کرے۔ اگر وہ کرتی ہے خلاف ورزی تو اس کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے۔ یہ میرا مطالبہ ہے
جو مقتدر حلقے ہیں یا جو حکومت ہے یا جو اسٹیک ہولڈر ہے، سب سے میرا مطالبہ ہے کہ اس کا مقدمہ درج ہونا چاہیے عمران خان کے خلاف. اس کا ذمہ دار عمران خان ہے. یہ جو موجودہ صورتحال ہے، جو عوام بلک رہی ہے، عوام جو بجلی کے بل اٹھا کے پھر رہے ہیں، یا جو مہنگائی کا سیلاب آنا ہے، یہ پیٹرول پرائسز یا دوسری مد میں جو مہنگائی کا سیلاب آنا ہے، اس کا ذمہ دار عمران خان ہے. عمران خان کے خلاف اس کا مقدمہ درج ہونا چاہیے، نہ کہ عوام کو کیوں سزا مل رہی ہے اس چیز کی. تو میں بتاتا ہوں آپ لوگوں کو کہ IMF کے اب جو نئی شرائط ہیں اس میں کچھ میں نے پوائنٹ لیے ہیں، تو وہ میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں کہ IMF کی کس قدر سخت شرائط ہیں. پہلی یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں کی جو معاشی ترقی کی شرح ہے نا، وہ 2.5% ہو سکتی ہے. اسی طرح سے نومبر 2023 میں اور پھر 2024 میں جو معیشت کا ہم جائزہ لیا جائے گا، اور پھر ان دونوں جائزوں میں اپنی کارکردگی کو دکھانا ہوگا پاکستان کو کہ پاکستان نے کیا کارکردگی کی ہے، کیا اصلاحات لے کے آئے ہیں، کو ٹیکسز اکٹھے کیے ہیں، یا جو ہماری شرائط اس پر کیا عمل ہوا ہے. اسی طرح سے زراعت اور تعمیرات کے شعبوں پر ٹیکسز لگائی جائیں گی. توانائی کے جو اخراجات ہیں ان کو محدود کیا جائے گا. سبسڈی جو ہے توانائی کے شعبے میں اب یہ بات آ گئی ہے، بتدریج کم کی جائے گی. سبسڈی کو ایسا کم کیا جائے گا. اب یہ جو سبسڈی کم ہو رہی ہے بلوں میں، جو پہلے 200 یونٹ تک سبسڈی مل رہی تھی یا 300 تک جو سبسڈی مل رہی تھی، اب وہ کم جب ہوگی، 5 روپے 6 روپے 7 روپے 8 روپے 10 روپے جتنی بھی سبسڈی مل رہی ہے، اب جو کم جب ہوگی یا اس کو جب ہٹائے گی گورنمنٹ، تو پھر بل تو بڑھیں گے. پہلے ہی اتنا مہنگا یونٹ ہو چکا ہے، جب بل بڑھیں گے تو پھر چیخیں نکلیں گی عوام کی. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو سخت شرائط ہیں یہ کس کی وجہ سے لگی ہیں، یہ عوام کو سوچنا ہے بھائی. اچھا، پھر اس کے بعد کوئی ٹیکس چھوٹ یا ٹیکس مراد جاری نہیں کر سکے گی گورنمنٹ، یہ شرط ہے. ٹھیک ہے. پھر جو کرنسی کی شرح ہے، شرح تبادلہ جو اس کو مارکیٹ کے مطابق رکھا جائے گا. ٹھیک ہے. سرکاری اداروں کی مانیٹرنگ رپورٹ جاری کی جائے گی. ڈالر کے اوپن اور انٹر ریٹ میں فرق جو ہے، اب یہ دیکھیں جو فرق ہے وہ 1.25% سے زیادہ فرق نہیں ہوگا. یہ ان کا ایک پوائنٹ ہے. تو یہ اس طرح سے انہوں نے تنخواہوں اور پینشن کی مد میں اخراجات کو کم کیا جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ جو سخت شرائط ہیں بھائی، یہ تو اسی معاہدے کا ایک تسلسل ہے، اسی معاہدے کی خلاف ورزی کا ایک تسلسل ہے بھائی جان، جو ہم سب بھگت رہے ہیں. تو اس کا ذمہ دار میں جو سمجھتا ہوں، اگر حقائق کو مد نظر رکھا جائے، زمینی حقائق کو دیکھ کر، آپ اعداد و شمار کو دیکھ کر اگر یہ ساری چیزوں کو دیکھیں، تو پھر اس ساری چیز کا ذمہ دار ایک ہی بندہ ہے، اور وہ ہے عمران خان. اب مجھے نہیں پتا کہ عمران خان کے پیچھے کون سی وہ طاقتیں، کون سی وہ سازشیں ہیں جو پاکستان کو جو ہے وہ ذلیل و رسوا کرنے پہ تلی ہوئی ہے. وہ آپ لوگوں کو بھی پتہ ہونا چاہیے، سب کو پتہ ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے یہ کون تھے جنہوں نے خان صاحب کو کہا کہ بھئی آپ ایسے کرو، آپ قیمتیں بڑھاؤ یا آپ گرا دو قیمتیں. پاکستان استحکام کی طرف نہ جائے بلکہ عدم استحکام کی طرف جائے. اب یہ تحریک عدم اعتماد آ رہی ہے، اگر آپ کی حکومت نہیں رہتی تو کسی کی گورنمنٹ نہیں رہنی چاہیے یہاں پر. ٹھیک ہے. اور کسی کی گورنمنٹ رہتی یا نہیں رہتی، پاکستان استحکام کی طرف نہ جائے. تو یہ چیزیں ہیں، اس کی سزا جو ہے وہ ضرور ملنی چاہیے، مثال قائم ہونی چاہیے. میں یہ نہیں کہتا کہ اس کی آپ جو ہے وہ باقاعدہ سزا دیں، علامتی سزا اس کی ضرور ہونی چاہیے، تاکہ قوم کو بھی پتہ چلے کہ یار یہ مجرم ہے، اور آئندہ کے لیے کوئی بھی گورنمنٹ آئے وہ جو عالمی سطح پر کوئی بھی معاہدہ ہوتا ہے اس کی خلاف ورزی کرنے کی جرات نہ کرے. اجازت دیجیے جی. اللہ حافظ.